हाफिज़ अमान उल्लाह साहब हैं, तो अब कैमरा कर लेते हैं इन तीनों की तरफ और स्टार्ट लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और इंतज़ार तो काफ़ी लोगों को करा दिया, हाँ, क्योंकि 1-1:30 का कहा था और अब तो हमने खाना भी खा लिया। कामरान मेरे साथ मौजूद है, इंशाल्लाह को मिल के आगे बढ़ाएंगे। और सनी भी मौजूद है। उमर साहब को खैर जिम्मेदारी संभाल ही ली है। इस वक्त स्टेटस अपलोड किया था हमने, तो खैर मिल के ही सभी ने कर दिया कि कुछ धमाकेदार खबरें लेके आपकी खिदमत में हाजिर हो रहे हैं। और मौजूद हैं इस वक्त हम लाहौर के एक जोशीले प्लेयर के साथ, जाने पहचाने और इस तरह से जाने पहचाने के कोई इनके मुतल्लिक गुफ्तगू करके अब कहीं जा नहीं सकता। हमारी मुराद है जी उस्ताद हाफिज़ अमान उल्लाह साहब उनकी तरफ मौजूद है। ज़बरदस्त प्लेयर भी हैं, मेहमान नवाज भी हैं, प्यार करने वाले भी, और बेहतरीन स्पोर्टमैन स्पिरिट का मुजाहरा करते हैं। और यही असल चीज़ में इस खेल का असल हुस्न भी है। और आज इनकी दावत पे ये सारा मीडिया आज यहाँ मौजूद है, इनसे अपनी गपशप का आगाज़ भी करेंगे। कामरान कुछ जी अस्सलाम वालेकुम। हम मौजूद हैं, जैसे कि आपको बता दिया है तुराब भाई ने भी, कि उस्ताद हाफिज़ अमानुल्लाह साहब की तरफ मौजूद हैं। अच्छा, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि उस्ताद हाफिज़ अमानुल्लाह साहब लाहौर के उन चंद नौजवान खिलाड़ियों में से हैं जिन्होंने बहुत जल्दी अपना जो है नाम बनाया। लाहौर जैसे शहर में बड़े बड़े जो सतून है कबूतर परवरी के मौजूद हैं, उनके दरमियान में अपना आप दिखाना, अपना आप मनवाना बहुत कम लोगों के बस की बात है। बहुत कम लोग ही ऐसे हैं लाहौर में जो बहुत जल्दी से जो है उरूज की तरफ गए हैं। उनमें से एक नाम उस्ताद हाफिज़ अमानुल्लाह का भी है। पिछले 3 से 4 साल से ये बाकायदा तौर पे शौक़ से मुंसलिक हुए हैं। तो शौक़ तो ये पहले भी कर रहे थे, लेकिन जो इन्होंने छत बनाई है अब, और उसके बाद इन्होंने 1-to-1 मुकाबले भी लगाना शुरू किए हैं, तो बड़ी जल्दी इन्होंने जो अपना नाम बनाया, एक मकाम बनाया, और आज हमारे साथ मौजूद भी हैं। इनके जुनून और इनका जो अग्रेसिवनेस है इनके अंदर, उसको लेते हुए अक्सर औकात जो है हम देखते हैं कि इनके मुकाबले बहुत ज़्यादा तादाद में जो है प्लेयर्स हैं, उनके साथ इनके मुकाबले तय होते रहते हैं। और इनकी तरफ से सबसे अच्छी बात यह है कि चाहे ये हारें चाहे ये जीतें, वो जोश और वो जज्बा और वो जुनून इनका ख़त्म ही नहीं होता। ये हार भी रहे हो ना तो खुशी होकर हार रहे होते हैं कि लो जी फलाने से बाजी थी, हार गए। ये जीत भी रहे हो तो ये उसी तरह से जैसे नॉर्मल एक इंसान होता है कि जीत गए, बस ठीक है जीत गए। तो ये मकसद इससे कि यह है कि जी नौजवान प्लेयर्स बहुत कम है लाहौर में जो सिर्फ शौक़ को जो है सामने रखते हैं, और आज हम उनके पास मौजूद हैं। शौक़ के हवाले से हम बात करेंगे। उस्ताद हाफिज़ अमानुल्लाह साहब, अभी हमने खाना खाया, बड़ा मज़े का बड़ा ज़बरदस्त खाना था, मेहमान नवाजी इनकी तरफ से बड़ी अच्छी हुई। अब मुकम्मल तौर पे हम फारिग हो गए, पेट हमारा भर गया, प्यास भी बुझ गई है, पानी शानी पी लिया, चाय पी ली है। अब हम आ गए हैं हाफिज़ साहब की तरफ और इनसे पूछेंगे कि भाई अब ये खाना वाना तो हमें खिला दिया, अब सारी मीडिया वाले एक ही दिन बुलाने का मकसद भी कोई हो सकता है, कोई ऐसा हो कि भाई सबको इकट्ठे बुलाया। क्योंकि अगर सिर्फ शौक़ की बात करनी हो, कबूतर दिखाने हो, तो एक आधा तुराब भाई आ जाए, मैं आ जाऊँ, अदनान आ जाए, जुल्करनैन आ जाए, कोई भी एक आधा आ जाए तो हो जाता है ना। सबको इकट्ठा क्यों बुलाया, इस पे बात करेंगे उस्ताद हाफिज़ अमानुल्लाह साहब से, उनसे पूछेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम हाफिज़ साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? जी अल्लाह का शुक्र जी। अच्छा, थोड़ा लाउड बोलिएगा सब लोगों के, ताकि जो है ना आवाज़ बराबर चली जाए। जी, तो जितनी थोड़ी लाउड होगा उतना क्लियर लोगों को आवाज़ जाएगी। मकसद बताएं, आज बुलाया सबको माशाल्लाह। जी मुझे ना लाहौर के एक उस्ताद ने ना चैलेंज किया हुआ है। अच्छा जी। लाहौर के एक उस्ताद ने उसने मुझे चैलेंज किया मार है गए कि भाई। आप जिस तरह 2 माह छोड़ के ना जैसे मर्जी मेरे साथ बाजी लगाए। वो चैलेंज की वीडियो मेरे पास है जो मैं सब भाइयों को दिखाना चाहता हूँ। दिखाने के बाद मैं ये कहना चाहता हूँ कि वो मेरे साथ शौक़ तय करें, क्योंकि मैंने 14 प्यारे मेरे लगे हैं मलक अरशद साहब से पैरागॉन सिटी, तो वो भी इसी तरह मेरे साथ शौक़ तय करें और बड़ेपन का मुजाहरा करें। तो मैं इसलिए सारी मीडिया को इकट्ठा किया ताकि उन तक पैगाम पहुँचा सकूँ। और सबसे पहले बात है, हम आतफियो साहब के मुतालिक मैंने कुछ बात करनी है कि उनको वो भी ये कहते हैं कि जी मैं कबूतर को देख के बता देता हूँ, जिस तरह बाबा सिकंदर बता देता था इसी तरह ये भी बता देते हैं कि जी ये 4 बजे बैठेगा, ये 3 बजे बैठेगा। एक तो मेरा उनके लिए भी पैगाम है कि अगर इतना अच्छा आपको पता है, इतनी आपको मालूमात है कि ये कबूतर 4 बजे बैठ सकता है,
تو ہمارے ساتھ شوق کریں, میدان میں آئیں, شوق کر کے دکھائیں. پھر تو آپ کہاں گھومیں اتنے سالوں سے, پھر میدان میں آئے نا, ہمارے ساتھ شوق کریں, ہمیں بھی پتہ چلے بھائی کہ یہ بہت سمجھدار لوگ ہیں. بجائے اس طرح کہ وہ لوگوں کو گمراہ کریں, میں چاہتا ہوں آپ گمراہ نہ کریں, آپ شوق کر کے دکھائیں. جب شوق کریں گے نا پھر لوگ آئیں گے آپ کے پاس. یہ میرا مشن ہے. کس نے کر دیا چیلنج آپ کو؟ مجھے چیلنج کیا, یہ میں ویڈیو دکھانا چاہ رہا ہوں ذرا میڈیا کو. یہ ذرا کی طرف سے اللہ صاحب کو صرف 2 ماہ چھوڑ کے ہر سیزن کی بازی کی دعوت ہے اور چیلنج بھی ہے. پھر دکھاتے ہیں. جی پھر پلے کریں اور کیمرہ میں اس کو ذرا سینٹر کر. عمر نظر آ رہا کلیئر ہے؟ لالا احسان کی طرف سے حافظ اللہ صاحب کو صرف 2 ماہ چھوڑ کے ہر سیزن کی بازی کی دعوت ہے اور چیلنج بھی ہے. اچھا استاد کیا نام بتایا نا؟ چیلنج بھی ہونے لگ لالا گیا. احسان جی چیلنج بھی ہونے لگ گئے آپ. جی مجھے چیلنج ہوا ہے نا, تو میں نے کہا اگر چیلنج کیا ہے بھائی نے تو پھر ان کا شوق بڑے پیمانے پہ پورا کیا جائے. یہ چھوٹے چھوٹے چیلنج کرنے, یہ اسو کی کبوتر بازی ہو گئی, یہ چیتر کی ہو گئی. آپ اتنے بڑے استاد ہیں لالا احسان صاحب, اور ان کا بیٹا ہے استاد عثمان صاحب. آپ اتنے بڑے ماشاءاللہ استاد ہیں, ٹھیک ہے. آپ کو زیب نہیں دیتا اسو کا چیلنج کرنا یا چیتر کا چیلنج کرنا. آپ نے چیلنج کرنا تھا, مجھے بیساکھ کا کرتے, مجھے ڈیٹ کا کرتے آپ چیلنج, تو میں آپ کا قبول بھی کرتا. لیکن اب میرا چیلنج ہے آپ کو کہ آپ بڑے پن کا مظاہرہ کریں. اگر آپ میرے سے بازیاں لگائیں گے تو میں آپ کو بھرپور ویلکم بھی کروں گا. اور آپ میرے ساتھ نا 14 پیارے لگائیں جس طرح میرے لگے ہیں ملک ارشد صاحب سے. بیساکھ کے میرے ان کے ساتھ لگے ہیں 12, اور 2 ساتھ ہی جو مثلا کہ بیساکھ ختم ہوگا نا, ساتھ ہی بالکل ایک منگل اور ایک جمعرات. ہمارے پیارے اس طرح لگے ہیں کہ ہم نے اتوار کو بھی اڑنا ہے, منگل کو بھی اڑنا ہے, جمعرات کو بھی اڑنا ہے. یعنی کہ ناگے سے اڑتے ہیں. ناگے سے ہم نے یہ ناگے سے اڑنا ہے پیارے وہ ہے پیارے وہ ون ڈے. میرا ان کو یہ پیغام بھی ہے اور چیلنج بھی ہے, اور جو آدمی لالا احسان کی طرف سے چیلنج دے رہا اس کو بھی چیلنج ہے کہ تم بھی اپنے گھر رکھو, اور ان کے جتنے بھی ان کے ساتھ بیٹھنے والے ہیں نا ان کو بھی میرا چیلنج ہے. جو ان کے بندے ہیں نا ان کے ساتھ جو بیٹھے ہوئے ان کو بھی چیلنج ہے کہ آپ بھی لگائیں میرے ساتھ. اچھا میں ایک بات بیچ میں کر دیتا ہوں کہ جی دیکھیں چیلنج تو کسی نے اگر کیا ہے تو کیا ہے. حافظ صاحب بڑے اچھے, میں نے پہلے بھی جیسے کہ بتایا بھی ہے کہ ایک دبنگ نوجوان ہے, چیلنج کرتے رہتے ہیں. لیکن ہم اس کو نا ایک خوبصورت انداز میں بات کرتے ہیں, پڑھی لکھی بات اچھی لگتی ہے کہ شوق ہے. اگر ہم اس کو اس طرح سے چیلنج ہے فلانا ہے یہ ہے, انہوں نے اس طرح کہا, انہوں نے کہا ہے نا, انہوں نے تو کہہ دیا. لیکن میں ایک بات کر رہا ہوں تو یہ ان کی طرف سے تو یہ میں بتاتا ہوں کہ یہ ان کی طرف سے دعوت شوق ہے کہ شوق کو ملوز خاطر رکھتے ہوئے شوق کر. کیوں جی تراب بھائی؟ نہیں اچھی بات کی آپ نے, ہاں بالکل اچھی بات کی. ایک اچھے اسپورٹمین اسپرٹ میں ان کی طرف سے دعوت جا رہی ہے. پیار محبت کے ماحول میں ایک اچھا شوق ہونا چاہیے اور بڑھ چڑھ کے ہونا چاہیے. اور شوق ہی تو مقابلہ ہی تو افضل ہے اصل میں. ہاں مقابلہ کبوتروں کا مقابلہ ہے جی, ہمارے لفظوں کا یا ہمارا مقابلہ نہیں, ذاتیات کا جی مقابلہ. اپنی آپ گفتگو جاری رکھیں آپ. تو میرا دعوت شوق ہے جی لالا احسان صاحب کو اور ان کے بیٹے عثمان, استاد عثمان صاحب, کہ آئیں میرے ساتھ اسی طرح مقابلے طے کریں جس طرح میرے ملک ارشد صاحب سے ہوئے ہیں. یا چیتر کو چھوڑیں, اسو کو چھوڑیں, سیدھے آپ مجھے کہیں گے چیتر کے 4 اتوار لگے ہیں ہمارے, بیساکھ کے 4 لگے ہیں. چھوڑو یار ان کو, یہ چھوٹے چھوٹے پیارے شیارے, یہ 8 پیارے چھوڑیں. آپ 14 پیارے اڑائیں. اگر آپ یہ بات کریں گے نا کہ آپ کے لگے ہوئے ہیں, اتواریں میری بھی لگی ہوئی ہیں, وہ اپنی جگہ, میری بھی اتواریں لگی ہوئی ہیں, وہ اپنی جگہ. آپ میرے ساتھ نا اس طرح بڑا شوق ہے, اس کے لیے میں تیار ہوں. اور آپ کو دعوت شوق بھی ہے. آپ کے پاس میرا موبائل نمبر بھی, آپ جب چاہیں میرے پاس آ سکتے ہیں, جب چاہیں آپ میرے سے مقابلے طے کر سکتے ہیں. آپ رات کے 2 بجے بھی میرے پاس آئیں گے پھر بھی آپ احترام ہے آپ کے. دوسرا نمبر پہ جو حماد بٹ صاحب ہیں, ان کا میں نے 1-2 میسیج سنے ہیں. وہ لوگوں کو اس طرح گمراہ کر رہے ہیں, کہتے ہیں کہ جی ہمیں بہت پتہ ہے کہ جو کبوتر 3 بجے بیٹھ رہا ہے, جو کبوتر 4 بجے بیٹھ رہا ہے, یا جو کبوتر صبح 12 بجے بیٹھتا ہے, جو کبوتر رات کو 7 بجے بیٹھتا ہے. ہم آدمی فریو بٹ صاحب, آپ کو بھی میرا دعوت شوق ہے, آپ بھی اپنے گھر رکھیں, اس سال ہی رکھیں. اگر آپ کہیں گے نا, آپ کے لیے یہ دیکھ لیں یہاں پہ کھڈے بھی نہیں بنے ہوئے,
آپ کے لیے یہ بھی دعوت شوق ہے، آپ اپنے گھر رکھیں، میں یہاں سے اڑا لوں گا آپ سے جیٹ اسی سال کا. یہاں پہ کھڈے بھی نہیں ابھی بنے ہوئے. آپ کو یہ بھی شوق ہے، میں اپنی جو چھت ہے نا ایک طرف رکھتا ہوں، ٹھیک ہے. وہاں پہ میں نے جن سے مقابلے کرنے میں کر رہا ہوں، ہم فیو بٹ صاحب، آپ کو اس چھت سے میرا چیلنج ہے. یہاں پہ کھڈے بھی نہیں بنے ہوئے. دکھا دوں. اور جیٹ کا، ٹھیک ہے، آپ کو جیٹ کا چیلنج ہے، کیونکہ آپ کو ماشاءاللہ بہت سمجھ ہے. آپ کو تو چاہیے، آپ کے گھر میں کبوتر موجود ہیں، آپ ان میں سے نکالیں. جو 4 بجے بیٹھ رہا ہے، جو 5 بجے بیٹھ رہا ہے، جو 6 بجے بیٹھ رہا ہے، آپ اپنی فرق سے، آپ کو بہت ہیں 10 12 15 کبوتر، آپ لائیں، میدان میں آئیں اور میرے ساتھ شوق کریں. میں آپ کے لیے بھی شوق کے لیے ریڈی ہوں. آپ کو بھی دعوت شوق ہے میری طرف سے. اور ان استادوں کے لیے میرا ایک پیغام ہے جو استاد کمروں میں بیٹھے ہوئے ہیں اور کہہ دیتے ہیں ہمارے پاس 20 جوڑے، ہم بچے چھوڑے تو یہ کر دیں گے. جب بازی کا وقت آتا ہے بازی لگاتے نہیں ہیں. میں بہت سے استاد ایسے، میں نام نہیں اب لوں گا، جو بیٹھے یہی کہہ رہے ہیں، ساری زندگی یہی ان کی گزر گئی ہے کہتے ہوئے کہ 2 جوڑے ایسے بن گئے نے، بس شامہ کر دیں گے. آج تک میرے بھی داڑھی میں چٹے آ گئے نے، یہی سنتا آ رہا ہوں، بس 2 جوڑے بن گئے نے، 1 جوڑا بن گیا، 2 جوڑے بن گئے، 1 جوڑا بن گیا. ترابی آپ نے سمجھ بھی بہت زیادہ ہے. آپ نے جوڑے کیوں نہیں بنائے؟ آپ مجھے بتائیں، آپ نے استادی لی تھی، آپ نے جوڑے کیوں نہیں بنائے؟ آپ بتائیں. یار میں یہ تھوڑا سا شکر پہ اس طرح بہت زیادہ نہیں، میں تو Serious ہو گیا تھا. بچ گیا بہت serious ہو گیا ہوں. نا. نہیں، میں کہہ رہا ہوں بچ گیا ہوں. یہ آپ نے- میں بچ گیا ہوں. آپ استادی واپس کریں. مینو تو لگتا کرنی پی جانی ہے. اب آج یہ ہے حافظ، میں آپ سے پوچھنا یہ چاہ رہا تھا، بات نے بڑی اچھی کی کہ آپ نے کیوں نہیں بنائے. بھائی بات یہ ہے کہ یہ جو کھیل ہے، یہ تو سمندر ہے، یہ جو شوق ہے کبوتر پروری، تو اس میں جو بڑے بڑے دعوے ہیں یہ بالکل غیر مناسب بات ہے. ہمیں اس سے ذرا اجتناب کر لینا چاہیے. اب کر لینا چاہیے، کم از کم اب بھی اب کر لینا چاہیے، کیونکہ اب ہر بندے کو پتہ ہے. ہاں. اب ماشاءاللہ انٹرنیٹ ہے، سب کے پاس ہے، ریسرچ ہے، ہر چیز کی ریسرچ ہے لوگوں کے پاس، ہر چیز کا پتہ ہے. لیکن تھوڑا سا میں آپ کو بتا دوں کہ یہ بھی نہیں ہے کہ یہ باتیں غلط ہیں، یہ بھی نہیں ہے کہ یہ باتیں غلط ہیں. اگر حاجی ملک لطیف ہمایوں صاحب کوئی بات بتائیں گے تو یار اس کے پیچھے ایک بہت بڑا تجربہ پڑا ہوا ہے. بالکل صحیح ہے. مبشر کھوکھر بتائے گا تو اس کے پیچھے بھی ایک تجربہ ہے. وہ نوجوان ضرور ہے ہمارے برابر کا، لیکن وہ اس وقت سے بازیاں اڑا رہا ہے جس وقت مطلب چھوٹے چھوٹے ہوتے تھے. انہوں نے بتایا میں نے 92 میں پہلے بازی اڑائی. مبشر اڑا رہا ہے. تو اس طرح جو چیئرمین صاحب ہیں، مطلب جو سینئر لوگ ہیں، اگر وہ کوئی ایک آدھا پوائنٹ بتاتے ہیں تو یہ بات غلط نہیں ہے کہ ان میں یہ کوئی دو رائے نہیں ہے کہ وہ باتیں غلط ہوتی ہیں. باتیں ہوتی ضرور ہیں، لیکن یہ کہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ اگر آپ کو کچھ چیز فرض کرے، میں کہتا ہوں کہ کبوتر میں فلاں چیز ہونی چاہیے، تو میرے گھر میں اگر وہ کبوتر میں نے رکھے ہوئے نا تراب بھائی، تو وہ چیزیں ہر کبوتر میں ہونی چاہیے. اگر میں پھر ایک آدھا دکھاؤں کہ یار اس میں وہ ہے، تو باقیوں کو تو میں پھر فضول دانے ہی ڈال رہا ہوں نا. تو یہ بات ہے، ہونا چاہیے. لیکن یہ کہ کچھ لوگوں کی مجبوری ہوتی ہے، نہیں شوق کر سکتے، تو اسے کیوں نہیں باقیوں بھی شوق سے رگڑ رہے بھائی جان. لیکن خراب نہ کروں شوق. اچھا شوق نو خراب نہ دیکھو نا کتنے نوجوان چیلنج آپ کو کیا کس نے تھا پہلے؟ وہ تو لالا لالا احسان احسان صاحب کی ویڈیو دکھائی ہے انہوں نے. جی وہ دعوت شوق آپ نے ان کو دے دیا. جی. اور میرے خیال میں جس طرح کی انہوں نے بات کی، اس کے بعد تو میرے خیال میں انہیں قبول کر لینا ہی چاہیے، کیونکہ انہوں نے تو دیکھا میں 2 مہینے چھوڑ کے- اگریسو بات کی ہے انہوں نے. جی. Aggressive انہوں نے کہا 2 ماہ چھوڑ کے ہر سیزن 2 مہینے دسمبر جنوری شاید دسمبر جنوری کہتے چھوڑ جیٹ ہاڑی میں ہر کیا طرح تھا؟ کی بازی جو ہے نا، ہر طرح کی میں بازی اڑانے کے لیے تھا. میرا ان کو پیغام ہے، نہ میرے پاس چیتر والے کبوتر ہیں، نہ میرے پاس اسو والے، میرے پاس بیساکھ اور جیٹ والے ہیں. میرے ساتھ وہی ان کے مثلا کے 8 پہ آ رہے تو ہیں، آپ وہی چیتر میں اڑا لینا. کیا ہے تو وہ گاڑی نہیں بیٹھیں گے، آگے 2 سالوں میں نہیں بیٹھے، وہ رات رہ جاتے. اس لیے میں نے یہ کوشش کی ہے کہ کیوں نہ اس کو بڑھا لیا جائے. میں نے اس کو 2 گنا نہیں کیا، میں نے اس کو 3 گنا کر دیا. نہیں، آپ کو کیسے پتا وہ جب ساگ اور جیٹ کے کبوتر؟ بھائی جان وہ اس طرح مجھے پتا نا، کیونکہ میں ان ہوں، اس میں مجھے ان کے سمجھ ہے، میں ان ہوں. میں نے دیکھے نا نہیں 20 سال اڑا کے روکے جی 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 اڑا کے. ہاں، اڑا یہ کے. بتائیں نا کہ ٹوٹل میرے پاس جو ہے نا، میں نے اڑا کے ان کی ساری پریکٹیکل کر کے میدان میں. کیونکہ اس کو کوئی بندہ یہ بھی نہیں کہے گا کہ یہ فیل ہے کیونکہ یہ اڑے ہوئے ہیں. صحیح ہے. یہ تو اڑے ہوئے ہیں نا، میرے پاس ان کا رزلٹ ہے. دیکھیں ہم کبوتر کو اسی لیے رکھتے ہیں نا کہ یہ شام تک اڑے یا شام تک بچے اڑائے. تو اب میرے پاس اڑے ہوئے کبوتر ہیں، شام تک بھی بیٹھے ہوئے ہیں سارے، تو میں نے وہی کبوتر یہ شام تک بچے تو آپ بھی کیسے اڑ جاتے ہیں؟ اڑے ہیں بھائی جان. یہ چیتر میں اڑائے تھے، بتائیں تو آپ ٹھیک ہے یار، بات شغل بھی لگانے دو نا تھوڑا. دیکھو شام تک نہیں اڑیں گے تو یہ ہار جیتے کہاں سے ہوں گی. اور یہ آج کل کے جو استاد ہیں ہمارے،
आप उस्तादों के खिलाफ ही हो गए। नहीं नहीं, जब बैठे बैठे शाम तक बच्चे जो उड़ रहे हैं, हाँ नहीं, बैठे बैठे कहा उन्होंने, उसके तो उड़ रहे हैं ना, वो तो बात कर रहे हैं कि प्रैक्टिकल की बात कर रहे हैं। मतलब वो जो बता रहा है कि भाई लोग कहते हैं कमरे में बैठ के कि ये जोड़ा ऐसा लग गया है, इसके बच्चे उड़ते हैं। यार आप कमरे में बैठ के तो आप रात के 12 बजे तक भी बिठा लेंगे। हाँ हाँ, वो तो कमरे में बैठ के तो आपने रात के 12 भी बजा देने हैं, अपने और साथ ये भी भी हो बिठा सकते लेंगे। हैं अपने साथ भी वो बैठे रहेंगे, और कमरे में जिस वक्त आप बैठे होंगे ना, तो आपके अलावा फिर हाँ, कुछ भी हो सकता है। तो बात ये है, इसी से हटके बात ये जो कर रहे हैं, बात ये कर रहे हैं, ये शौक की बात कर रहे हैं। और अभी इन्होंने एक बात की उस्ताद सीओ के बेटे के मुतालिक। और वैसे भाईजान, आप यंगस्टर हैं, दलेर खिलाड़ी हैं, अब कुछ हैं, जब एक बंदे ने रखे ही नहीं हुए, नहीं रखे हुए हैं, रखे उन्होंने हुए अपने घर रखे हुए, ब्रीडिंग सेटअप बनाया। ब्रीडिंग सेटअप हाँ, है, उनके खुड्डे शुड्डे बने अच्छा, हुए, उड़ाते हर नहीं चीज हैं। बने हुए हैं। हाँ जी, हर चीज बनी हुई है। अरे तो उन्होंने दावा क्या किया? उन्होंने दावा ये किया है कि मैं ये बात बता सकता हूँ कि ये कबूतर आपका एग्जैक्ट 4 बजे बैठेगा, अच्छा, और ये कबूतर आपका बैठेगा 5 बजे, ये कबूतर आपका बैठेगा 6 बजे, ये टेम्परेचर नहीं 2 बताया बजे। उन्होंने, ना हाँ, नमी बताई। जी, वो नहीं, वो कहते हैं सिर्फ आप कबूतर को वीडियो बना के मेरी तरफ फेंक दें, अच्छा, मैं आपको उसके बारे में हर चीज़ बता दूँ, वो कितने बजे तक बैठ सकता है। ये कामरान ने भी आपको बात बताई है, जी। बड़ा एक अकलमंदाना गुफ्तगू बताई कि कमरे में बैठ के हर चीज पॉसिबल है। तो मैं उसको कह रहा हूँ ना कि आप जो मसलन के ग्रुप में बैठ के आप बातें कर रहे हैं, मैं कह रहा हूँ इसको जरा बड़ा करें ना आप, अब लोगों को बताएं ताकि लोग आपसे इल्म हासिल करें। मैं ये चाह रहा हूँ कि लोग आपसे इल्म हासिल करें। यार, आप बेचारों प्रैक्टिकल ने करके कभी उड़ाया ही नहीं। तो उड़ाना प्रैक्टिकल की तरफ आ जाए ना, वो कह रहे हैं कि प्रैक्टिकल करके आ जाए, जरा मैदान में थोड़ा दिखा दें, हमें भी पता चले, थोड़ा कि शोर में आपके इजाफा पास हो बहुत जाए। बड़ा तजर्बा है। हाँ जी, शोर में इजाफा हो जाए जी, हमारे। देखिए अगर कभी नहीं उड़ाए तो फिर उड़ने का दावा भी ना करें। उड़ने का अच्छा, दावा क्या भी चलें, नहीं। असल बात ये- सनी मैं आपकी इस बात को आगे बढ़ा देता हूँ कि बात बिल्कुल उन्होंने यही ऐसी की, पर अल्लाह जन्नत नसीब करे, उनके वालिद साहब का एक नाम था, उन्होंने उड़ा के अपना बनाया। उसके बाद वो उन्होंने कुछ तो बताया होगा बेटे को। कुछ ना कुछ उनकी जो विरासत वो आगे चलनी चाहिए थी, वो मैं कहा मैं वो नहीं उस तरह सवाल था। शाह जी माशाल्लाह उनकी उम्र कोई 45 के करीब तो होगी इस टाइम। मुझे याद आ गया कि मेरी उनकी 1-2 मुलाकातें, 1-2 दफ़ा मेरे पास वो ऑफिस में तशरीफ लाए थे। 40-45 साल तो उम्र होगी, लेकिन 40-45 साल में मैंने उनको उड़ाते नहीं देखा। अच्छा ना मैंने कभी उनका नाम सुना था, मैं आपको सच बता दूं। अच्छा, नाम तो इनके मैसेज पे मैंने सुना है कि जी इन्होंने ये बात कही है कि मैं हर तरह का बता सकता हूँ कबूतर के बारे में। अच्छा, थोड़े दिन पहले वो भाई मुबशर की भी उनके साथ हुई थी कि जी मुबशर साहब मुझे छत पे बुलाएं, मैं बता सकता हूँ कि इनका कबूतर कितने बजे तक उड़ा हुआ है या कितने बजे तक उड़ सकता है। खैर उन्होंने बुलाया नहीं बुलाया मुझे नहीं इस बात का पता, लेकिन मेरा इनको ये है कि दावत शौक है उनको, मेरा पैगाम है कि आप रखें। मैंने इतनी बड़ी उनको बात की है कि मैंने कबूतर यहाँ पे नहीं रखे हुए। चलिए बात को आगे बढ़ाते हैं। आपके मुकाबले लग कितने गए? तकरीबन इस टाइम तक तकरीबन 20 घरों के साथ शादी लग चुकी है। अच्छा, ये जो मलिक अरशद साहब के साथ आपने फॉर्मेट सेट किया है, जी, जी। इसमें क्या था आपके जहन में आया? इट इज़ नॉट अ इजी वर्क कि आपने इतवार को भी उड़ना है, इतवार के बाद आपने मंगल को उड़ना है, मंगल को उड़ के फिर आपने जुमेरात को उड़ना सारा है। हिसाब किताब लगा के मैंने सोचना मलक पड़ता अरशद है। साहब को ना शाह जी मैंने मलक हाँ, अरशद हाँ, साहब वही मैं को कह रहा हूँ ना, मैं भी कैलकुलेशन से बोल। मैंने मलक अरशद साहब नहीं, को क्या फोन किया था। दुकान बंद करने का इरादा है, क्या चक्कर है? नहीं, छोटा भाई है, बड़ा भाई है, तो खुद सिर्फ कबूतरों की तरफ ध्यान नहीं, वो रखना है। 2 माह जरा कबूतरों की तरफ। मैंने मलक साहब को फ़ोन किया था ना जब मैंने उनसे 4 इतवारों के शौक का कहा था, क्योंकि रमज़ान था और रमज़ान में वो उड़ाते नहीं हैं। मैंने उनको कहा था 4 इतवार है, कहते नहीं मैं तेना 14 प्यारे उड़ा। अच्छा, फॉर्मेट उन्होंने दिया है जी ये? जी जी, उन्होंने मुझे कहा ये 14 प्यारे। फिर मैं दिल तो नहीं तोड़ सकता किसी का, अच्छा, खास करके मलक अरशद साहब था, वो मेरे सही। बड़े भाई भी हैं। अच्छे आदमी। उनका तो नहीं दिल मैं नहीं वहाँ तोड़ पे सकता। गया हूँ, बड़े बहुत अच्छे माहौल में ये polite और बड़े दोस्ताना माहौल में, एक एनवायरनमेंट में, और एक स्पोर्ट्समैन स्पिरिट के साथ बहस भी हुई है। लेकिन स्पोर्ट्समैन स्पिरिट का मकसद ये है कि आप अपने मौक़िफ़ पे कायम रहते हुए एक अच्छे अंदाज से उस चीज़ को प्रेजेंट लेकिन ये बहस तो होनी बनती है। उस्ताद मोइन नवाज साहब के साथ एक दफ़ा बैठे थे, वो कहते हैं ये तो कबूतरबाजी का हुस्न है, थोड़ी बहुत बहस तो होनी चाहिए, लेकिन ज़ातियात पे नहीं आना चाहिए। जी जी जी। हाँ, बस अपना प्यार से दोनों आपने ने शौक कर दिया, बस बड़े ठीक है। म्यूचुअली बैठ के उन सारे मामलात को हल किया। उसके बाद फिर एक छोटा सा लाइव सेगमेंट भी हुआ और उन्होंने बड़ी ज़बरदस्त मेहमान नवाजी भी की
اب بات آ گئی ہمارے شوق میں بڑھ چڑھ کے جو بیان دینے ہیں نا، یعنی کچھ ایسی چیزیں ہیں کہ ہم دیکھتے نہیں کہ کیا یہ ہم جو بات کہہ رہے ہیں یا یہ کام کہہ رہے ہیں اس کا امپیکٹ کیا ہے، یا یہ صرف ہم شہرت حاصل کرنے کے لیے چیزیں گیدر کرتے ہیں. شہرت حاصل کرنے کے لیے بیان جاری کر دیا کہ جی 14 پیارے لگیں گے، 14 نہیں، یا 2 ماہ چھوڑ کے لگا لو، یا مجھے پتا ہے کہ یہ 4 بجے کبوتر بیٹھے گا، یہ 3 بجے بیٹھے گا. یعنی یہ میرے خیال میں اس جو نیا دور ہے، یہ جو نیا جدید دور ہے جسے سوشل میڈیا دور ہے، کہ پاپولیرٹی اسٹن کے علاوہ کچھ نہیں ہے. حافظ صاحب بالکل ایسے ہی ہے. آپ ایک پریکٹیکل پلیئر ہیں. ابھی میں نے آپ سے پوچھا، آپ نے کہا کہ جی 20 گھروں سے میرے 1-to-1 مقابلے طے پا گئے. جی بالکل. اور یہ بیساکھ اور جیٹھ کے ہی ہوئے ہوں گے میرے خیال میں. اور یہی دونوں ڈیفیکلٹ سیزن ہے. اچھا یہ کا ایک اپنا حسن ہے. بالکل بیساکھ جیٹ میں جو آپ کے پیارے اب ہو گئے ہیں نا، جی جی. تو آپ باقی جو ٹورنامنٹس یا جو دوسرے سب میں سر وہ کیسے کھیلیں گے پھر؟ وہ تو اتواروں کے ہیں نا، 4 اتواروں کے. آگے جیٹ بھی ہے نا، تو آپ کے چلتا رہنا نا، چلتا رہے گا. مجھے ملک صاحب نے کہا، ملک ارشد صاحب نے مجھے یہ بات کہی ہے کہ تو ایسا کرتے ہیں کہ بازیوں یہ میں نا ہم کبوتر جو ہمارے پیارے ہوں گے نا، ہم کبوتر اس میں باہر نکال لیں، ہاں باندھ لیں. انٹریوں کا بھی تو پوچھ لینا. نہیں وہ انٹریاں آپ کو ساتھ ملیں گی. نہیں انٹریاں تو یہ دے گی، لیکن نہیں یہ پریکٹیکل ہے. میں نے دیکھا کہ جب یہ اڑتا ہے نا تو یہ ہر کپ میں موجود آپ کو نظر آئے گا. بالکل. میں ہمیشہ اس بات کو پتہ نہیں ہم لوگ شاید اگنور کر دیتے ہیں، جیسے ہی ایکسپریس نہیں کر پاتے. جو پارٹیسپیشن ہے نا، سب سے بڑی دلیری وہ ہے. یار آج آپ سے سوال کرنے چھوڑیں آپ. ابھی امان اللہ والا تو مسئلہ ہو گیا ہے. یار استادی کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ آپ کو بھی تو ملی ہوئی ہے نا. یار یہ استادی تو آج کل کی جو استادی ہے نا، یہ صرف ایک ٹرینڈ ہے. ایک نام میں آپ کو بتا دیتا ہوں، صرف نام اپنے کے ساتھ لگانا. اصل استادی تو وہ تھی کہ آپ استاد کی خدمت کرتے تھے، 10-15 سال خدمت کرتے تھے، اور پھر اس سے کچھ چیزیں حاصل کرتے تھے. اب یہاں پہ ڈیلیما 2 ہو گئے ہیں. ڈیلیما بڑی معذرت کے ساتھ، کیونکہ مفاد پرستی اور کچھ چیزیں ایسی آ گئی، یعنی مادہ پرستی، مفاد پرستی کا لفظ سیٹ ایڈجسٹمنٹ ٹائپ نہیں جیسے ہو جاتا وہ ہو گیا. اب لین کا اور دین بن گیا ہوا ہے. ٹھیک ہے، اس ہاتھ لے اس ہاتھ. اور دوسرا ٹرسٹ تو رہا ہی نہیں ایک دوسرے پہ. دیکھیں پرانے جو اساتذہ اکرام تھے نا، ٹھیک ہے خوبیاں خامیاں ہر انسان کا آپس ہے، پر میں نے ایک چیز دیکھا ہے کہ واقعی اس میں کچھ لاجیکلی ہے کہ آپ کسی کو 100% بھی ٹرانسفر کر دو گے نا، ان پھر بھی کہنا رکھ لے آپ کچھ صحیح. وہ تو انسان کا یہ ایک یہ نہیں. اور ایک کچھ وہ بھی دور تھا کہ واقعی استاد پہ ٹرسٹ تھا. 15 سال خدمتیں کی ہیں استاد کی. شاہ جی سب سے پہلی بات آ جاتی ہے آپ کے اعتبار کی، اعتماد کی. دیکھیں میں جب 2020 میں ان ہوا ہوں نا کبوتروں میں، تو مجھے تو کبوتر کا پوٹا بھی نہیں پلٹانا آتا. سیدھی سی بات ہے. بازیاں میری لگ گئی تھی استاد اظہر سے، استاد ملا سے، اور لگا بھی میرے جیٹ ہی تھا اور بیساکھ کے 2 پیارے. لیکن بات یہ ہے کہ جب میں بیچ میں ان ہوتا گیا ہوں، تب آپ کو پتا پریکٹیکل. لیکن سب سے جو پہلی چیز ہے نا، وہ آپ کا مضبوط ہونا اپنی جگہ. اگر آپ یہ سوچیں گے نا کہ میں آج اس چیز کو آزما لوں، میں آج اس چیز کو آزما لوں، پھر آپ فیل ہو جائیں گے. جس چیز پہ آپ کو یقین ہے، پختہ چیز ہے، یقین ہے نا آپ کا، وہ آپ کبھی مار نہیں کھا سکتے. میرا یقین تھا کہ میں چیز کر لوں گا، تو میں نے چیز کر کے دکھایا، اور کر بھی رہا ہوں اللہ کے فضل سے. اور میں نے اس دن بھی جب ملک صاحب کے گھر بیٹھا ہوا تھا، میں نے ان کے اس وقت بھی لائیو میں نے یہ بات کی ہے کہ میرا دعوت شوق سب دوستوں کے لیے ہے. جس کا دل کرے میرے سے 14 پیارے اڑا سکتے ہیں، جس کا دل کرے. میں ریڈی ہوں. آج کل ہو رہا ہے. ایک بات دوسری، ملک صاحب کے جب میں گھر بیٹھا تھا اس وقت بھی میں نے ملک صاحب کو یہ بات کہی ہے. ملک صاحب نے مجھے کہا کہ ہم نا کبوتر باہر چھوڑ دیں باندھ کے، تاکہ آگے جیٹ کی پرواز کے لیے نا ہمارے کبوتر ریڈی ہوں. میں نے ان سے بھی یہ بات کی. میں نے کہا جی کبوتر ہم نے باہر کوئی نہیں نکالا. جب سے میں شوق کار ہوں، میں نے آج تک بازی والے دن کبوتر باہر نہیں نکالا. شروع سے اڑائے بھی اندر اڑائے آگے بیٹھے ہیں، بند کر لیں. جیٹ کی بازیوں میں تو اجازت ہے نا باہر نکالنے کی، تو میں نے اس دفعہ بھی نہیں، میں نے کسی سال باہر نہیں نکالتے ہی نہیں میں باہر. کامران یہ جتنی باتیں کر رہا ہے، میں آپ کی قطع کلامی معاف، پریکٹیکل بندہ ہے. ہاں باتیں کرنا بہت آسان کام ہے جو آج کل ہم کرتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ جو کہتے ہیں نا کہ جو وہ خالی ٹین ہوتا ہے وہ کھڑکتا ہے. آپ میری بات آ گئی. بات یہ ہے جو میں آپ کو آج ایک بات کہوں، یہ پتہ نہیں مجھے کہنی چاہیے کہ نہیں کہنی. بات یہ ہے کہ آپ سوشل میڈیا کو اٹھا کے دیکھیں، جتنے پلیئر ہوں گے، جتنے پلیئرز ہیں، نہ آپ کو ان کے کمنٹس ملیں گے، نہ آپ کو ان کی گروپس میں وائسز ملیں گی،
ना ठीक है? ज्यादा, हाँ। ना कोई अच्छी चीज। क्यों? उनको इस चीज से गर्ज नहीं, उन्हें शौक से गर्ज है, उन्हें उड़ाने से गर्ज है। और जितने, अब कहना नहीं चाहिए हवारी होंगे, पोस्टें भी उनके साथी सूती लगवा दें तो लगवा अच्छा दें, वो तो जितने हवारी होंगे, आप उसके बाद उनके कमेंट्स देखें, उनकी कबूतर परवरी देखें, उनके पॉइंट्स देखें, उनकी फिलॉसफी देखें, तो कहेंगे कि उनसे कबूतर परवरी वहीं पे आके खत्म हो गई, ये तो पता नहीं क्या। अब कोई रिवॉर्ड है या कौन सी फाइनल सीट थी, वो सितंबर अस्सू चलता है ना, अस्सू के बाद जो है ना कबूतरबाजी समंदर बन जाती है। उसके बाद समंदर शुरू हो जाता है कि जी बहुत बड़ा समंदर। बस, और जैसे ही वो मुकाबलों का टाइम आता है वो समंदर तो वो एक नाली बन जाती है, नदी चेंज हो जाता है। बात नाली ये बन जाती है, है, नदी बहुत बड़ी बात होती आपको है। क्या आ जाती है? बात आ जाती है मीडिया पे। हाँ जी, सारा कसूर जो नजरा गिरना है मीडिया पे। वो तुराब हैदर पे गिरेगा, अल्हम्दुलिल्लाह, फिक्र ना करें। पहला नाम जो आएगा ना वो तुराब हैदर का। भाई बात ये है, हमारा काम है एक मौक़िफ़ ऑन एयर करना, एक चीज प्रेजेंट करना। आपका हाफिज साहब का मौक़िफ़ प्रेजेंट हुआ है ना, अब ये भी हो सकता है कल को जो पहला बयान जारी हो ना वो मेरे मुतल्लिक़ ही हो जाए। ये मैं आपको भी बता रहा हूँ, पेज की बता रहा हूँ। वो क्यों यार, एक ने बुलाया है, कामरान को बुला लिया, मुझे बुला लिया, जुल्फ़िकार आपको बुला लिया, सनी को बुला लिया। बात ये है कि क्या हमें इनके पास नहीं जाना चाहिए जाके इनका हाँ, खुदा ना खास्ता अगर ये कोई मिस यूज लैंग्वेज करे तो हम कहेंगे नहीं यार ये काम गलत है, आप ये हमारे प्लेटफॉर्म से नहीं कर सकते। ऑलरेडी ये तो ये हमेशा ही हुआ है। ये तो इसमें एक बंदा हो सकता है कि मैं उस बात से मुत्तफिक ना हूँ या ना हूँ, वो उनके एक अपना पॉइंट ऑफ व्यू है, वो इस चीज़ का हक रखते हैं। अब जितनी ये बातें कर रहे थे ये प्रैक्टिकल कर रहे थे, और जिनको ये कह रहे हैं मुझे कहना चाहिए वो नॉन प्रैक्टिकल हैं। क्या वो आएंगे? कोई भी नहीं आएगा, उम्मीद तो यही है। हाँ आ जाए तो कोई पता भी नहीं, वेलकम करूँगा, आ जाए मेरे साथ शो करे। पिछले साल मेका में 50-60 घरों से इसका मुकाबला 55 करोड़ से था माशाल्लाह, मुझे माशाल्लाह, मैंने राउंड अबाउट का, उससे पिछले साल तब 2 कम 70 से था। माशाल्लाह, ये देखिए। माशाल्लाह, क्या बात। मैं जो उस वक्त बात रह गई थी कि जो एंट्री देता है ना, मैंने बताने का जब ये उठता है 6 का पौड़ने में 6 में, असल बहादुरी ये है, ठीक है। हमें तो एंट्री आ गई फॉर एग्जाम्पल, यानी टूर्नामेंट के हिसाब से देखा जाए तो उसको एक एंट्री आ गई, ठीक है। पर जो दे रहा है, जो दिलेरी, असल दिलेरी ये है, लोगों के बाज़-औक़ात ऐसे भी हैं कि वो बड़े अच्छे उड़ रहे होते हैं पर उनसे आप एक एंट्री नहीं ले सकते, वो देंगे गिन के, अच्छा यार एक होते। कामरान भाई जितने भी कप उड़ेंगे ना, ऐसी अभी हाजी गुजर साहब ने ना लाख रुपए एंट्री वाला करना है 4 इतवारों का, उसमें भी उड़े। अच्छा जितने कप उड़ेंगे ना, जो मिसाल के हाजी तावला माइयों साहब जिस कप में वो एंट्री देंगे उन सब कपों में मैं उड़ूंगा, क्योंकि ये इख्तियार तो मेरी पार्टी के बरोबर है ना। ये जो आपने अभी बातें की, इनका इख्तियार भी मतलब कि इस बारे में आपकी पार्टी के बड़े जो आपके साथ राजी, बिल्कुल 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 ये भी होना चाहिए ना। जी उनको अब मैं जो बात समझा हाफिज साहब का, मुझे जो इनर फीलिंग आई है वो यही है कि बातों की बजाय मैदान में। हाँ जी, बिल्कुल वो मैदान। कहना यही चाह रहा है कि जो भी करना है ना, अगर तो आप कर सकते हैं तो ठीक है, नहीं तो बातें ना करें। बातें ना करें, क्योंकि देखें सिर्फ बातें करके ना टाइम बहुत वेस्ट है। मेरा हुआ है ना, कुछ लोगों के पीछे लगा हूँ, सालों साल लगा ही आया। इसी तरह हम हादसा में ये लोगों को कह के मैं बता देता हूँ, देखें उन लोगों का टाइम कितना वेस्ट होगा। उन लोगों को भी मेरा ये पैगाम है, आप जो प्रैक्टिकल मैदान में है ना, जो प्रैक्टिकल करके दिखा रहे हैं, उन्हीं के साथ ज़्यादा रब्ता करें तो अच्छी बात है। उससे ही आपका भी फ़ायदा होगा, आपकी रहनुमाई भी होगी। तो यहाँ प्लेटफार्म अपना मौजूद हो, प्लेटफार्म से अच्छी तो चीज़ ही कोई नहीं है। मैं भी देख लें प्लेटफार्म है, उसमें हर चीज़ जो शाम बैठ रहा है, जो उड़ रहा है, जो सारे मामलात हैं, तो वो कर रहा हूँ। ये 2 मेरे शागिर्द हैं साथ, ये दोनों मेरे साथ होते हैं उस वक़्त। 1-2 अभी आए भी नहीं हैं आज, वो भी आते तो मैं उनका भी आपसे तारफ़ करवा देता। लेकिन इनकी मुझे बड़ी बहुत ज़्यादा, आपको पता टीम वर्क का होना बहुत ज़रूरी है। आपके जो उस्ताद हैं हाजी साहब, जी उनका आपके साथ वो तो क्या ताउन और एक तो सबसे पहली बात है, मेरे ताया जी हैं, मेरी घर वाली बात है। तो हर टाइम मतलब कि एक तो होता है ना कि आप जा रहे हैं, उस्ताद साहब के सोने का टाइम भी है, इंसान थोड़ा, मेरे तो घर वाली बात है, मैं तो रात को 2 बजे भी जाके कहूँगा ताया जी मेरा काम करना ना, मेरा तो काम होना ही है। तो हाफिज साहब कबूतर खुद उड़ाते हैं,
نہیں تیاری ہم دیتے ہیں لیکن اڑاتے ہیں استاد اجی عطا اللہ ماتو صاحب. یعنی فیملی میں آپ تو خود جی، جی، گھر جی، ہو گیا نا، جی، بالکل. وہ گھر کی بات، جی، جی. تیاری خود دیتے ہیں، نیچے خود بیٹھتے ہیں. جی، اچھا بالکل. کاروبار کو کیسے ٹائم دے پاتے ہیں؟ اصل میں کاروبار ہم مثلاً کے بھائی ہیں 3. ایک بھائی اپنے کام پہ ہے، جو میرے والا کام ہے میرے ساتھ چھوٹا بھائی ہوتا ہے. تو کچھ یہ جو میرے ساتھ میری ٹیم ہے نا، یہ جب میں صبح جانا ان کو سمجھانا ہے جیسے انہوں نے کرنا ہے، پھر کچھ میں نے دکان پہ ٹائم دے دینا. زیادہ تر میرا بھائی دیتا ہے چھوٹا. اب دیکھیں نا میں ادھر بیٹھا ہوں تو دکان تو جو معاملات ہیں وہ تو چلنے ہی چلنے ہیں نا. وہ چھوٹا بھائی چلا رہا ہے الحمدللہ، مکمل اس نے کاروبار جو ہے نا ہینڈ اوور بھی کیا ہوا ہے بہترین. تو بس میرا آدھا گھنٹہ بھی چلے جانا نا میرا نظام چل جاتا ہے. ٹھیک ہو گیا. مثال کے طور پہ نا کامران بھائی میری بات سنیں، اصل میں نا بات یہ ہے کہ میرے یہ جو بیساکھ اور جیٹھ ہے نا، یہ جو 2 ماہ ہیں یا 3 ماہ، یہ کوئی روزانہ بھی مجھے کہے گا میں تیار. ویسے ایک آن دا ریکارڈ ہی پوچھ لوں، جی جی جی. لالا احسان صاحب انہوں نے آپ ہی کو کیوں پن پوائنٹ کیا؟ کوئی تو بات کی ہوگی آپ نے. جی اصل میں نا میرا ان کے ساتھ مقابلہ طے ہوا تھا نا، جس دفعہ 6 پہ آ رہے، تو انہوں نے نا مجھ سے ہاڑ بچوں کا لگایا تھا جانے والی چھت سے، اور 6 اتوار انہوں نے لگائے اپنے گھر سے. جا رہا. ان کا کوئی دوست ہے. اچھا اچھا. اس سے پہلے 2022 میں میرا ان کے ساتھ مقابلہ طے ہوا نا، جب میرے 6 پیارے صرف طے ہوئے تھے. تو اس میں 2 پیارے اڑا پایا، تو کچھ وجوہات کی وجہ سے میں نے نا کبوتر نہیں اڑا سکا 22 میں. تو 2 پیارے وہ جیتے ہوئے تھے. پھر 2023 میں جب میرا مقابلہ ان کے گھر گیا، میں جا کے مقابلے طے کر کے آیا. پھر میں ماشاءاللہ ان سے 6 کے 6 ہی پیارے جیت گیا. تو ہاڑ بچوں کا ان کے ساتھ میرا لگا ہوا تھا، تو میں نہیں اڑا پایا. میں نے ان کی جو بازی بنتی میں نے دے دی ان کو کہ آپ لے لیں. اس کے بعد ان کے دل میں آیا، میرے دل میں نہیں، ان کے دل میں آیا کہ انہوں نے مجھے چیلنج کیا ہے. اور مجھے خوشی کی یہ بات لگی نا کہ وہ ان کی مثلا کہ اس وقت وہ دادا بن چکے ہیں. ٹھیک ہے، وہ دادا بن چکے ہیں، میں ان کی رسپیکٹ کرتا ہوں. بڑے اچھے انسان ہیں، میں ان سے ملا ہوں، جلا ہوں، بیٹھا ہوں، ان کے گھر بھی گیا ہوں. بڑے اچھے انسان ہیں، دادا بن چکے. دیکھیں نا وہ دادا ماشاءاللہ بن چکے ہیں. ابھی تو ہم تو بچے ہیں. ٹھیک ہے، بات یہ انہوں نے مجھے چیلنج کیا، میرے لیے تو فخر کی بات ہے. انہوں نے مجھے پھر بہت بڑا کبوترباز سمجھا نا، ان کی مہربانی ہے. تو پھر انہوں نے اگر بڑا سمجھا ہے تو اب وہ بڑے پن کا مظاہرہ کریں. میرے ساتھ اتنی بڑی بازی لگی. ان کے جو استاد ہیں حاجی ملک لطیف ہمایوں صاحب، بڑی پرانی ہسٹری ہے وہ تو پوری تاریخ ہے. تو دیکھیں نا، آپ سینئر تو ترین آپ ہو گئے، آپ سے پہلے نیاب بھائی ہو گئے. آپ لوگ تو ان سب کے رہے ہیں نا، ان کے اندر نیاب بھائی اسپیشلی. تو کیا ان کے بارے میں تو تھوڑا بتائیں کیسے شوق تھا دیکھیں شروع میں؟ بات یہ ہے، اس وقت میں کون کون سے استاد ہوتے تھے، مخالف ان کے کیسے تھے، کس طرح سے یہ لوگ ایک دوسرے سے ملتے تھے یا کوئی چیلنج کرتے یار تھے؟ بات یہ ہے کہ آج کے اس دور میں نا تھوڑا سا ایک اس کو ڈیلیما کہہ لیں آپ. پہلے یہ تھا، یہ نہیں کہ پہلے مسائل نہیں ہوتے تھے یا کچھ، پر یہ کہتے ہیں نا کہ عقدہ یا بڑا. حاجی لطیف صاحب 50 سال کا ان کا ٹریک ریکارڈ ہے، آج کا نہیں ہے. اور پھر لگاتار وہ ایک جگہ پہ کھڑے چلتے آئے ہیں. پھر انہوں نے اپنی پہچان، اپنی شناخت بنائی. یعنی لنڈے بازار سے ان کا شوق ہونا. ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد یہ فاتح لاہور انہوں نے اپنا سٹارٹ کیا، پھر اس کو لے کے چلے. ٹھیک ہے، پہلے اس حادثہ میں یہ ہوتا تھا کہ پہلے بھی مقابلے رکھتے تھے، پر ان کے کچھ اصول تھے، ضوابط تھے. آپ ڈائریکٹ کسی کو آواز نہیں دے سکتے تھے. ایسے نہیں دیتے تھے نا، نہیں دے سکتے تھے. آپ نے کٹ میں بھی بیٹھنے کے آداب تھے. کٹ میں بھی آپ نے ڈائریکٹ آواز نہیں دینی. آپ نے اپنے استاد کو کہنا کہ جی میرا ادھر نال جاب کروا دو. اس نے آگے اپنے موری کو کہنا، موری سے کہنا، اور پھر اگر ہو سکتا ہوا تب ہے، نہیں تھا ادروائز. اور اگر تھڑے کا بھی ہونا تو اس نے جانا، جا کے بڑے عزت و احترام سے جانا کہ جی میں آیا، میرا شوق کروا. اور اگر اگلے نے سمجھنا. آج کل تو خیر ہیو ٹو چیز تھنگ. میں وہ اس لیے کیونکہ وہ جو کلپ ہے نا، وہ کلپ ایک تھا کہ آپ کہتے کہ جی ایک اچھے ماحول میں، ٹھیک ہے آج کل کا دور بدل گیا ہے، اس کے انداز بدل گئے ہیں، پر اس کے باوجود آپ یہ کہیں کہ جی چھڑ دو جی، وہ نہیں ہونا چاہیے. اب یہ پریکٹیکل کھلاڑی ہے. ہاں پہلے اصولی طور پہ تو میں آج بھی اس چیز کا قائل ہوں، میڈیا کا ہونے کے باوجود، کہ جی جسٹ ہیو اے فون کال ناؤ کہ یار میں نے آپ سے اگر نہیں کر رہا. پھر آپ دیکھتے ہیں کہ نہیں، آپ میڈیا میں بھی اگر آ رہے ہیں، جب وہ میڈیا میں نہیں آئے نا، آج کل تو کلپوں کا دور ہو گیا. کلپ بناؤ، گروپوں میں پھینک دو.
اور گروپوں میں پھینک دو, کیا فیس بک پہ لگا دو, اور وہ جو کوئی ایسی چیز ہوگی لوگ اٹھا کے نا اب وہ کر دیں گے. وہ دوسرے لفظ پھر زیادہ خطرناک ہو جائے. میں کہہ دوں گا کہ آپ چک کے پہنچان گے, ہیلو جی پیش کرو. ایسی ہے پازیٹیو ایکٹیویٹی کون اٹھا کے نہیں تو پھر یہ میڈیا کے ہونے کے باوجود اب کیا حل ہے اس کا؟ اگر شوق ویسے اگر یہ کلپ بنا دے تو بری بات تو نہیں یار. میں یہ نہیں کہہ رہا, نہیں میں یہ کہہ ہی نہیں رہا کہ کس طرح سے کرنا چاہیے میسج. یار یہ دیکھیں, بات یہ ہے, یہ حافظ موجود تھا, ہیو آئی کالڈ دیم, فرسٹ تھنگ یہ ہونی چاہیے. یار بات یہ ہے, ایک ہوتی ہے کہ آپ نا لگاتے ہیں ایک دعوت شوق لگاتے ہیں جیسے پنجاب میں, ٹھیک ہے, کہ یار یہ میں 500 بندوں کو کہاں فون کروں گا. میں ایک اچھا دوستانہ ماحول میں ایک دعوتی شوق لگاتا ہوں کہ جی جو بھائی اسے شوق کرنا چاہیں میری چھت اوپن ہے, یہ نمبر اور ان طریقوں کے مطابق مجھ سے شوق کرنا. ہیو اے سینس. آپ ایک بندے کو پن پوائنٹ کر رہے ہو, ٹھیک ہے, جسٹ یو ہیو ٹو کال دیم. آپ اسے کال کر لو, کال کر کے ایک کال آئی تھی ان کی مجھے بعد میں اللہ احسان صاحب کی نا, کچھ دن پہلے مجھے کال آئی ہے کہ میرا ماتماروں سے بھی شوق ہو گیا, میرا ماتماروں سے بھی شوق ہوا ہے, میرا صاحب ملا سے بھی ہوا ہے, لیکن انہوں نے مجھے چیلنج کیا ہوا تھا, اس کا جواب دینا تھا تو اس کے بعد ہی شوق ہونا تھا. وہ تو ٹھیک ہے, نہیں وہی کہنے کا تھا کہ اچھا کہ کال پہلے آئی کہ چیلنج پہلے آیا. پہلے چیلنج آیا, وہی میں بات کر رہا ہوں نا, پھر تو بات ہو گئی نا. ہاں یہ تو چیلنج تو بعد میں آنا چاہیے تھا نا, پہلے تو کال جانی چاہیے تھی. میرا پوائنٹ آف تو پھر وہ صحیح ثابت ہو گیا نا. پھر تو انہوں نے کہا کہ تسی جو چیلنج کیتے پھر میں پہلے چیلنج کا جواب دینا, تو پھر باقی کام بھی کر لوں. ابھی تم میڈیا پہ آیا, میں بھی تو ایک دفعہ آ جاؤں نا, لوگ یہ تو نہ سمجھے میں ڈر گیا. نہیں وہ ایک ویسے بھی جنرلی جیسے آپ نے جس میڈیم کو رکھ کے آپ نے چیلنج کیا اس میڈیم پہ ہم جواب دیں گے. مقصد آپ کا یہ تھا. بات میری پروف ہوگی کہ نہیں ہوگی. بات یہی ہوئی کہ بات یہ ہے کہ ہمارا کام ہے حافظ کے پاس بھی جانا, ان کے پاس بھی جانا, وی ہیو ٹو پریزنٹ دیم. ہمارا کام ہے ان کو پریزنٹ کرنا, ہمارا اپنا جو ہمارا فرض ہے. صحیح بات, ٹھیک ہے, ہم اپنے فرض کے, انہوں نے بلایا, ہم ان کے پاس ٹھیک ہے, انہوں نے کہا کہ جی منگل والے دن آپ ہمارے لیے ٹائم رکھیں. ان کا جی آدھے گھنٹے کا, جی میرے کوئی خاص, ان کا کہ جی آپ ہمارے پاس آئیں, کھانا آپ نے ہمارے ساتھ, تو میں کچھ بات کرنا چاہتا ہوں. میں نے کہا خیریت, ان کا جی آپ تشریف لائیں, آ گئے. بات یہ ہے کہ ایک اچھا شوقین, ایک اچھا کھلاڑی جو میدان میں ہے, میدان میں موجود ہے, کہ کیا میدان میں نہ ہو تب بھی بات ہے, تب بھی بات سمجھ میں آتی ہے. تو بات یہ ہے کہ چیزیں ہونی چاہیے اسپورٹ مین اسپرٹ میں, دلیری سے. اور اس کو بڑھاتے ہوئے میں ایک چیز ضرور آپ سے پوچھوں گا کہ اتنا جو جوشیلا پن ہے کسی ایک پوائنٹ کی وجہ سے ہے نا, وہ پوائنٹ بتاؤ کبوتر میں کون سا ہوتا ہے؟ کیوں نہیں, یہ میں نے یہ دیکھا ہے کہ آپ کو جنون, ریئل معنوں میں جنون ہے. اصل میں شاہ جی مجھے بچپن سے یہ بہت شوق ہے. تایا جی کو دیکھ کے, تایا جی ظاہری سی بات ہے, تایا جی کو دیکھتے, پھر چاچا جی آگے, چچا جی کے بعد عطاولہ صاحب بڑے, پھر عطاولہ صاحب کو دیکھتے ہو تو پھر زیادہ ہی ذرا بڑھ گیا. پھر گھر میں چھت نہیں بنانے کی اجازت, کیونکہ ہم 3 بھائی ہیں نا, تو دونوں بھائیوں کو بھی شوق نہیں ہے, ابا جی کو بھی شوق نہیں ہے, تو پھر جنون تھا میرا بہت زیادہ. پھر وہ جگہ لی جب, تو کاروبار کے لیے لی بیسک, لیکن پہلے اوپر میں نے کہا وہ گھر میں کسی کی بھی اجازت نہیں تھی, وہ میں نے کہا جی بس تھوڑے جے رکھنے نے, بس اے جرا تھوڑا جہا ہے نا, تھوڑا جہا نہیں بس. جب میں نے یہ اپنے گھر کے اوپر بھی کھڈے بنائے نا جوڑوں کے لیے, ایک چھوٹا سا کھڈا بنایا, اب پوری چھاتی کور ہے. اچھا ویسے آپ کی طرح کے لیے عرض ہے, میں یہ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں نا, ان کو ان کی یہی چھت سمجھتا رہا ہوں پچھلے کئی سالوں. نہیں ابھی میں نیاب بھائی کو نہیں, میں نے لے کے جانا ہے ابھی, آپ چھت بھی دکھانی ہے. دھواں بڑا وہاں, شام ہے, دھواں ہے. تو دیکھو تو صحیح جا کے, جہاں سے اڑائی جا رہا ہے, یہ جہاں سے اڑا رہا ہے, میں تو یہی سمجھتا رہا ہوں. باؤ طاہر آئے نا پہلی دفعہ, وہ ان کی چھت پہ افتتاح تھا چھت کا نکلنا, کہتے ادھر اڑنا چٹا ہے تو آنا چینا ہے. اتنے ماحول ادھر کا ایسا ساری. تو پھر تو اس کی دلیری کو سلام پیش کر لینا چاہیے. جہاں سے یہ شوق ہم لو رہی ہے ویسی پولوشن کو روتے ہیں, یہ ان کی چھاتی ایسے پولوشن بڑی گفتگو کر رہی ہے, پورا لاہور میرے پیچھے نہ ڈلوا دینا, کل پولوشن پہ نا وہاں پہ بڑی گفتگو کر منتظر سے. اچھا کیا
कल लाहौर के हवाले से गुफ्तगू होती रही, मैंने कहा कि लाहौर में कबूतर क्यों नहीं उड़ते? उड़ते तो हैं और कैसे उड़े तुराब भाई? शाम तक तो चले गए। यार फिर बात हो जाएगी, बात करे नहीं उड़ते हैं अभी यहाँ पे, ऐसी बात नहीं उड़ते। मुंतजर साहब तो मेरे बड़े भाई हैं, कैसे नहीं उड़ते? यार बात ये है वह कंटिन्यूस प्रवासें यहाँ पे बहुत मैं नहीं कह रहा किसी में कुछ को ना डिग्रेड कर रहा हूँ। नहीं, आप एक कल भी चीज मैंने देखें, देखें ना, मुंतजर भाई भी जो है हमारी पार्टी से है, मेरा बड़ा भाई है। आप देखें उनका शौक कभी कम हुआ है, वो एक उड़ा के भी जीत जाता है। देखे ना, उनका शौक कम हुआ है, तो फिर ये छोटे भाई का शौक कैसे कम हो जाएगा? नहीं क्या उड़ते हैं बड़े मियाँ तो बड़े मियाँ, छोटे मियाँ सुभान नहीं, अल्लाह। मुंतजर जब कबूतर छोड़ता है पूरे यकीन से छोड़ता है कि आज मैं जीत, और वो जीतता है, तो उड़ते हैं तो जीतता है ना। आप हाँ, कैसे ये नहीं मैं ये नहीं, उड़ने से मुराद ये नहीं है कि वो बिल्कुल उड़ते ही नहीं है, यानी कबूतरों को पर लगे हुए जो पर लगे वो उड़ेंगे। मेरा एक वैसे फॉर सेक ऑफ इंफॉर्मेशन या एक नॉलेज, या हम बाहर आप जाते हो खारियाँ, आप गुजरात जाते हो, आप जेलम जाते हो, आप पिंडी जाते हो, आप सरगोदा जाते हो, आप मंडी जाते हो, आप पिपला जाते हो, वहाँ पर हमसे एक बहस की जाती है, एज आ लाहौरिये बहस की जाती है, ठीक है। मेरा एक ये कहते हैं कि एकेडमिक बहस थी इन लोगों के साथ, कल भी थी, आज भी आप पूछ रहे हैं, मैं आपके साथ भी कर लेता हूँ। वो यही है कि मैंने मिसाल दी, मैं कहा रिसेंट मिसाल ज़्यादा अच्छी रहती है। मिट्टी उलाली के कबूतर पे एतराज़ हो गया जो 8 बजे बैठा, हाँ, अगले दिन वही अगर 4 बजे या 2 बजे बैठ जाता तो काम पक्का हो जाना था। अगले दिन वो फिर वहीं बैठा, उससे अगले दिन फिर वो, यानी 10-15 मिनट ऊपर नीचे, यानी उसी गेट में। आधा घंटा अगर आप भी 7:30 के बाद ही बैठ रहे हैं, पहले दिन लो, दूसरे दिन है वो कंटिन्यूस इतने जिस दिन, अब वो, या शायद मैं गलत हूँ, हो सकता है मैं 100% यहाँ उस तरह की परवाज लेना, इट इज़ टू डिफिकल्ट। जी मैंने ऐसे ही है। इट इज़ टू डिफिकल्ट। क्या तो कंफर्म पता होता है कि आ गया थले। नहीं, लेकिन यहाँ पे मसाइल और भी है ना। अब आप देखिए, आप दूसरे शहरों में, हमारे यहाँ पता क्या होता है, वो लोग इतना पानी भी दे देते हैं। मुझे याद है आशिफ हुसैन साहब की, वो कबूतर नीचे नीचे फिरे जा रहे हैं, 7:30 हो गए। मैं क्या उस्ताद जी इन्होंने आज उत्ते जाना है कि साढ़े आने की वजह तो कितने पहले पै जाए, तुम कहोगे लै भी तेरे कदम पै गए। कहते परवाह ना करो, ऐ सूरज चढ़ जाना, कबूतर उत्ते जा ही जाने। अच्छा, मैं कहा जी अच्छा, मैं कहा चलो देखते। सर ऐसे ही हुआ, कबूतर मतलब सूरज चढ़ता चला गया, कबूतर अपना गेड़ा बढ़ाते गए, चले गए। कबूतरों को पानी इतना दिया हुआ था, कबूतर नीचे नीचे तो जी फिर उस्ताद जी, अब उस्ताद हैं तो हमारे यहाँ क्या होता है, हाँ, हमारे यहाँ कबूतर यूं किया, कबूतर उड़ गए, और मैं कहा और तुराब भाई सुनाए कैसे हैं, ठीक है। अब जब देखना ना तो कबूतर गायब होना चाहिए। हाँ, अगर जो कबूतर नीचे रह जाता है ना, और मैंने अक्सर छतों पे अपने लाहौर में देखा है, जिनका जो कबूतर नीचे रह गया, जितना मर्जी अच्छा कबूतर है, बहादुर कबूतर, वो नीचे है ना तो समझे 11 साढ़े 11 वो बैठ गया। ये हमारे माहौल में कोई है डिफरेंस ऐसा कि मैं मानता हूँ Atmospherically problem है ये। pollution है, यही चीज मैं बहस कर रहा था कि बात ये है कि हाँ जी आप इस चीज से मुतफिक हैं, जो बात कर रहे हैं बिल्कुल ये ठीक है। लाहौर का और वाइट का फर्क है। मैं बता देता हूँ, मैं आपको बताता हूँ। लाहौर, कसूर से उस तरफ को चले जाएं पत्तों की, और ये रिनाला तक चले जाएं, रिनाले तक आपको यही माहौल मिलेगा जो हमारा है। अच्छा, आगे उकाड़ा से आगे साहिवाल, आगे का माहौल फिर चेंज हो जाएगा। अच्छा। फिर उधर से इस तरफ निकल जाए, टोबा साइड, कमालिया साइड, वो सारा एक जैसा माहौल मिलेगा। ठीक है। और वहां से आप चले जाए पिपला वाली साइड, मतलब अगर उस साइड से हम दूसरी साइड को निकल जाते हैं, जहाँ से मतलब जंग से चनियोट से मंडी सरगोदा, वो उनका माहौल और है। और एक और चीज़ बताऊं, अभी हम गए थे अंजुम शबीर मोना जलालपुर भटिया में, एक छत है, 3 हफ्ते हो गए तकरीबन, 6:15 बजे लाल हो रहा था आसमान। सबसे पहले लाहौरी की बात नोट कर, देखो कितना क्लियर आसमान है, लाल 6:15 बजे सर्दियों में। 5 बजे आपकी अजान हो रही है, 5:15 बजे। कितने बजे हो रही है मगरिब? 5:15 साढ़े 5 हो रही है। हाँ जी, 6:15 बजे आसमान पे लाली थी। तो कबूतर ने तो वहां से सूरज को देखना है। बड़े बड़े फर्क पड़ते हैं, माहौल फर्क है, टाइम का फर्क है वहाँ पे। कबूतरों का भी फर्क है। हाँ, कबूतरों का भी बहुत ज्यादा फर्क, बहुत फर्क। क्या फर्क है? हमारे यहाँ ना छोटा कबूतर, छोटे साइज के खिंचे हुए कबूतर पसंद किए जाते हैं लाहौर में।
छोटा शहरी फिर छोटा। अच्छा तो ज्यादा बड़े साइज के कबूतर हमारे यहाँ पसंद इसी वजह से नहीं पसंद किए जाते कि नीचे रह गया तो फिर रह गया। क्या हाँ फिर नीचे तो वैसे भी नहीं रहना चाहिए, ऊपर ही जाना चाहिए। अच्छा गुफ्तगू ये हो रही थी, देखिए शुक्र मेला आज लगा बात ये है कि अब माशाल्लाह आप भी उस्ताद हैं, अब तो आप प्रैक्टिकल हो गए हैं, अब तो आप छतें उड़ा रहे हैं। ये एक जोशीला खिलाड़ी है, मैं बीच में आप दोनों के दरमियान आप सीनियर उस्ताद हैं। क्योंकि इस साल इन्होंने भी उड़ने हाँ बाजी लगी हुई है। हाँ हाँ जी तो अच्छा लगा जी। क्या बात है, तो वही नया भाई की चर्चा बस सही हो गया। अब इस दफा उस्ताद तुराब हैदर। अच्छा मैं एक चीज और क्लियर कर दूं, अब ये उस्तादियों की बात होती है हमारे यहाँ लाहौर के हिसाब से अगर देखें ना, तो हमारा एक दोस्त है उस्ताद काबिल जैदी, हाँ जी, वो कहता है जी मैं चाइना के उस्ताद भी हैं कई, वो अपने आप को भी चाइना का उस्ताद कहता है। लेकिन मैं आपको बताऊं लाहौर में हमारे यहाँ उस्तादियाँ एक ही काम, ये सिर्फ कबूतर उड़ाना जो है ना, यही सिर्फ उस्तादी नहीं है, बड़े बड़े काम करने पड़ते हैं। एंट्रियाँ जमा करनी, हिसाब किताब रखना, लोगों को जोड़ना, लोगों का टूर्नामेंट्स का हिसाब रखना, बाजी में पर ऊपर नीचे हो गए, सारे हिसाब रखना, क्या हर आज चीज आपने करना। बड़ी खूबसूरत बात कह दी, मैंने जान के काटी है, वो मैं भूल गया था। वो मुझे क्या कही इस वजह से भी कि हम इस शोबे में से ना हाँ एक उस चीज को निकाल बैठे हैं जो है एडमिनिस्ट्रेशन, जिसका एक बहुत एक अहम किरदार है। उस चीज की भी उस्तादी है। हाँ, बिल्कुल। लेकिन नहीं वो उस्तादी एडमिनिस्ट्रेशन के जो किरदार को ना बिल्कुल हम इस खेल चाली एडमिनिस्ट्रेशन में रहे हैं, बिल्कुल बॉडीज पे चल रहे हैं, और यानी उसको हम कहते हैं ऑर्गेनाइजर। हम उसको भलाई ताक कर देते हैं। हम कहते हैं कि जी लो जी ये दिहाड़ीबाज आ गए, ये जी फलां आ गए हैं, ये जी बस। ऑर्गेनाइजेशन का जो किरदार है ना, वो किसी भी शौक को बढ़ाने, उसको प्रमोट करने में एक रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है। बिल्कुल। उसकी वजह ये है कि वो उन लोगों को गैदर करता है, उन लोगों को मौका फराहम करता है, प्लेटफॉर्म देता है, और उस चीज़ को कंडक्ट करने के लिए वो अपना टाइम स्पेंड करता है, फिर जाके बनाता है। अब जिस तरह ये छत उड़ाते हैं, अगर ये छत पे टाइम ना दें, कबूतर ना छोड़ें, क्या ये शौक कर सकेंगे? नहीं हो चेक एंड बैलेंस, छत का चेक एंड बैलेंस है। दाना कितने बजे डाल दिया, पानी कितने बजे डाल दिया, हर चीज का एक निज़ाम कितने कबूतर किस पिंजरे में है, कितने कबूतर किस पिंजरे में है, कौन सा कितने बजे तक बैठ रहा है, उसको अलग कर दो, फला को अलग कर दो। बिल्कुल ऐसा। मतलब हर चीज में एडमिनिस्ट्रेशन छत पे भी है। फिर ये उम्र दराज को देख लें, जितनी दफा कॉल करनी है मैंने इसको करनी है कि यार ये फला छत नहीं मैं एक मिसाल दे रहा हूँ ना, बता रहा हूँ यार फला जगह मीरपुर से उसकी ख्याम की लिख लो, रब्बा से फला की लिख लो, फला से की लिख, फिर इसके फोन आने, बता इसने मेरी छतों की तो नहीं काउंटिंग करनी, इसने सरगोदे की भी करनी, इसने पिपला की भी करनी, इसने फैसलाबाद की भी करनी, इसने पिंडी बटिया की भी करनी, इसने लाहौर की भी करनी। अच्छा हमारे अलग है, लाहौर के फॉर्मेट अलग है, पंजाब की अलग है, फिर उसको अलग गैदर करना है, उसको अलग गैदर करना है। मैं ये कहता हूँ हाँ जी वालेकुम सलाम। किस वक्त पे वालेकुम अस्सलाम। तो ये देखे ना, अब ये चीजें सारी जो है ना, इनको गैदर करना, ये लोग असल मेन काम इसका है, नुमान का है। ये जो एक एक का हिसाब भी रख रहे हैं, एक एक ये जो इस वजह से कुछ हमारे यहाँ लाहौर में कुछ लोगों ने कहा जी ट्रेंड हो गया, उस्तादी दे देते हैं, एम ही दे देते हैं। भाई एम ही नहीं देते, वो बंदा भी कहीं ना कहीं किसी न किसी तरीके की मेहनत कर रहा होता है, बहुत मेहनत कर रहा तो उस चीज पर भी दी जाती है। उस्ताद तुराब हैदर को उस्तादी इसी वजह से मिली हुई है, ये हकीकत है। उस्ताद तुराब हैदर साहब सबको तुराब में लेके चलते हैं, हमारे साथ हैं, हमारे सीनियर हैं, हमें सिखाते हैं, बताते हैं। मेरा ख्याल है कि तुराब भाई से जब मेरी फोन पे बात घंटे के बाद कॉल कटती है, हमारी 3 दफा कटती है, तो मतलब 3 घंटे तो कम से कम हमारी बात हो रही होती है, जब भी होती है। बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे। आपके बुलाने का बहुत शुक्रिया, आपने एक प्यार मोहब्बत भरा वाला पैगाम दिया है। अब हम चलेंगे आपने छत पे। शौकीन हजरात को भी दिया है पैगाम। उम्मीद है कि आपको एक मुस्बत अपना जवाब अपना आएगा। पैगाम वापसी दोहरा दे ताकि हम इसको क्लोज करें वीडियो। जी मेरा पैगाम वही लाला एहसान साहब के लिए कि दावत शौक है, मेरे पास आए और मेरे साथ 14 प्यारे तय करें, बगैर किसी बहस के बड़ेपन का मुजाहरा करें। और दूसरे नंबर पे हमाद भट्ट साहब, आपके लिए मेरा पैगाम है कि आप मेरे साथ जेड की यार वैसे हमाद बिन शरीफ आदमी, कसम खुदा। नहीं वो बहुत शरीफ ऐसे आदमी है। नहीं। देखें भाई हाँ, जान, जो देखें बेचारा शरीफ बंदा है, पर मेरे ख्याल में बातों में आ गया। भाई जान नहीं नहीं, बात तो शरीफ नहीं, आदमी है। पता है कि मेरे ख्याल उनके हमारा अब्बू की तरफ से कुछ चीजें कुछ भाईजान मेरी बात सुने, बताते जरूर है, भाईजान मुझे भी पता है कि वो शरीफ बताते हैं। आदमी है, हाँ। तो हम भी शरीफ आदमी, हाँ। शरीफाना नहीं वो अंदाज में- बेचारा सिर्फ बातों में आने से मुराद है, मेरी बात नहीं समझे कि ब्रीडिंग का उसे शौक है, अपने वालिद यहाँ लेकर चल रहा है। उस वक्त वो इस बात पे नहीं उन्होंने फोकस किया कि यार मेरा ताल्लुक ब्रीडिंग से है, मेरा ताल्लुक उड़ान से नहीं है। और इस किस्म के जो दावे हैं मेरे ख्याल में
ये अनरियलिस्टिक होते हैं। यार फिर वो ग्रुप में जो लोगों के जिनके वो बता रहे होते हैं, मैं तो ग्रुप में हूँ ना। अच्छा आप हैं? तो यार यानी वो- आप तो फिर फैज याबों में से हैं। लेकिन देखे ना, लोग भी तो फिर आगे से कह रहे थे हाँ जी बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। आप फैज याबों में से हैं। हाँ? उसी ग्रुप में तो बात भाईजान फिर देखे ना कि वो लोग जो उनको कह रहे थे हाँ जी आप सही बता रहे हैं, नहीं, तो फिर पता ही नहीं है तो ना मैं भाई। तभी तो कहा आप फैज याब हुए हैं। असल में बात ये है। नहीं हमारे बड़े भाई प्यारा भाई है। लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि हमाद भाई के तवज्जुह से ही चलें, कि हमाद इस तवज्जुह से हमाद भाई से भी, कि हमाद भाई आप जो भी बात हो प्यार मोहब्बत से हाफिज साहब के साथ बैठ के अगर हो सकता हाँ, तो बिल्कुल तय होना करें। चाहिए। लेकिन ये कि वो बेचारा ऐसे इस तरह की ना बयानबाजी में है नहीं, पर मेरे ख्याल में आप उसको मजीद इस चीज को मेरे Linger मुताबिक on तो नहीं आगे नहीं कंटिन्यू करना चाहिए। एक दानिशमंदाना चीज का तकाजा ये है कि जो काम आता ना हो ना इंसान को, मेरे ख्याल में उसकी तो यार बड़ा मुश्किल होता है। मैंने आप देखा है, मैंने अगर मुझे पता भी है ना कि कबूतरबाजी कैसे होती है, मैं हर किसी की छत पे जाता हूँ। खुरम के पास मैं पता नहीं कितना अरसा रुका हूँ, खुरम से सीखी हुई मेरी सारी कबूतरबाजी ज्यादातर, पीर फवाद की छत पे बड़ी चीजें मैंने उससे सीखी। लेकिन जब आप बीइंग एक कबूतरबाज प्रैक्टिकल उतरते हैं ना, तब जाके पता चलता है वो फला चीज तो पता ही नहीं थी, फला चीज तो वो बाद में आती हैं बातें आगे। बहरहाल बहुत शुक्रगुजार हैं आपके। अभी हम जाएंगे जी हाफिज साहब की छत पे जाना है, जी, छत। बिल्कुल और जी वहाँ भाई पे जाना जाके जरूरी है। शाम में धुआं वहाँ चेक करेंगे। शाह साहब